पहाड़ी वास के दौरान अपने सामईन को दुआया नमूना और हिदायतनामा देते हुए मसीह खुदावंद ने सबसे पहले ये वाज़ा किया कि उन्हें किस तरह और किस से दुआ मांगनी चाहिए। उसने उन्हें सिखाया कि बस तुम इस तरह दुआ किया करो कि ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है। लिहाजा इन्हें किसी देवता या मुकद्दस या फरिश्ते से नहीं दुआ करनी, बल्कि एक ऐसे खुदा से रुजू लाना है जो आसमान पर है। इस अमर पर सोच विचार करते हुए हमें ये बात समझनी चाहिए कि दुआ रब्बानी में आसमान के लिए जमा का सिगा इस्तेमाल किया गया है और इंजील जलील के यूनानी मतन में ये जुमला इस तरह से है, पातेर हेमोन हो एन तोएस उरानोस। पातेर हेमोन हो एन तोएस उरानोस। ऐ बाप हमारे, तू जो आसमानों में है, यानी कि ऐ हमारे बाप, तू जो आसमानों में है। लफ्ज़ उरानोस की बाबत यूनानी ज़बान की डिक्शनरी में बयान किया गया है कि कदीम यूनानियों का यह ख्याल था कि निज़ाम कायनात में यके बाद दीगरे आसमानों का एक सिलसिला पाया जाता है, ताहम उनकी तादाद के बारे में कोई हतमी राय कायम नहीं की जा सकती। बाज़ के नज़दीक आसमानों की तादाद 3 थी, जबकि दीगर लोग इसे 7 शुमार करते थे। पुराने अहदनामे में इब्रानी साहिफ में खुदावंद खुदा को आसमानी बादशाह के तौर पर भी पेश किया गया है। जब दानियल नबी को कादिर मुतलक की तरफ से शाह बाबुल के ख्वाब की ताबीर हासिल हुई तो उसने आसमान के खुदा को मुबारक कहा। दानियल 2 बाब उसकी 19वीं आयत। इसके बाद बादशाह के हुजूर में बरमला तौर पर कहा कि आसमान पर एक खुदा है जो राज की बातें आश्कार करता है। दानियल 2 बाब उसकी 28वीं आयत। अगरचे किताब मुकद्दस के मुताबिक आसमान एक से ज़्यादा हैं, जैसा नबी ने अपने सहीफे में लिखा है कि खुदावंद जिसने आसमान पैदा किए वही खुदा है, उसी ने ज़मीन बनाई और तैयार की। जैसा 45वां बाब उसकी 18वीं आयत। तहम कलाम इलाही में 7 के बजाय सिर्फ 3 आसमानों का जिक्र किया गया है। 2 करंथियों 12वां बाब उसकी 2री आयत। बुजुर्ग सुलेमान ने दुआ करते वक्त खुदावंद खुदा की बाबत कहा, देख आसमान, बल्कि आसमानों के आसमान में तू समा नहीं सकता। पहला सलातीन 8वां बाब उसकी 27वीं आयत। हाँ जी हाँ, ये इब्रानी बुजुर्गों का दस्तूर था कि वो खालिक खुदा की बुजुर्गी बयान करने के लिए उसे उसकी क़यामगाह और तख्लीक के हवाले से भी मुखातिब करते थे। ज़बूर नवीस दाऊद ज़बूर 57 उसकी 5वीं आयत में अपने मक़ताम में लिखता है, ऐ खुदा तू जो आसमान पर सरफराज है, तेरा जलाल सारी ज़मीन पर हो। मसीह खुदा ने भी इसराइली बुजुर्गों की रवायत इब्ने दाऊद के नाते दुआए रब्बानी में अपने शागिर्दों को सिखाया कि बस तुम खुदावंद खुदा को इस तरह पुकारा करो कि ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है। याद रखें कि इसी तीसरे आसमान पर खुदा बाप का तख्त है और मसीह यसू उसके दाहिने हाथ बैठा है। इब्रानियों 8वां बाब उसकी 1ली आयत। और इसी आसमान की बाबत गुफ्तगू करते हुए उसने अपने शागिर्दों से फरमाया कि जब तक आलम बाला से तुमको कुव्वत का लिबास न मिले, इस शहर में ठहरे रहो। लूका की इंजील 24वां बाब और उसकी 49वीं आयत। इसी दूसरे आसमान पर पाक फरिश्ते यानी सराफीम कुद्दूस कुद्दूस कहते हुए हम वक्त खुदा बाप की हमद सना करते रहते हैं। यशायाह की किताब 6 बाब उसकी 12वीं आयत। अयूब की किताब में लिखा है, अयूब 1 बाब उसकी 6 आयत में,
کہ ایک دن خدا کے بیٹے یعنی کہ فرشتے آئے کہ خداوند کے حضور حاضر ہوں، اور ان کے درمیان شیطان بھی آیا۔ یاد رکھیں کہ فرشتگان صرف دوسرے آسمان تک جانے کے مجاز ہیں، اور مقرب فرشتہ ہونے کے باوجود لوسیفر کو بھی اجازت نہ تھی کہ وہ تیسرے آسمان تک جائے جہاں خدا باپ کی حضوری ہے اور کوئی اس کے جلال کی تاب نہیں لا سکتا، کیونکہ بقا صرف اسی یعنی کہ خدا کو حاصل ہے اور اس نور میں رہتا ہے جس تک کسی کی رسائی نہیں ہو سکتی۔ پہلا تیموتھیوس 6 باب 16 آیت۔ دوسرے فرشتوں کے ہمراہ پہلے پہل لوسیفر بھی اسی دوسرے آسمان پر خدا باپ کی تمجید کیا کرتا تھا، مگر اس کے بعد اس کے دل میں غرور سما گیا اور اس نے خالق خدا کی مخالفت میں کہا کہ میں تیرے اور آسمانوں کے آسمان پر چڑھ جاؤں گا، میں اپنے تخت کو ستاروں سے بھی اونچا کروں گا، میں حق کے تعالیٰ کی مانند ہوں گا۔ یسایہ 14 باب اس کی 12ویں آیت سے لے کر 14ویں آیت تک۔ افسوس کہ وہ اوپر تیسرے آسمان تک تو نہ جا سکا، مگر دوسرے آسمان سے پہلے آسمان پر گندگی کی طرف پھینک دیا گیا۔ حزقیل 28واں باب اس کی 6 آیت اور یسایہ 14واں باب اس کی 15ویں آیت۔ پہلے آسمان کے بارے میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ وہ آسمان ہے جس کے بابت بزرگ موسیٰ پیدائش کی کتاب میں رقم تراز ہے کہ خدا نے ابتدا میں زمین و آسمان کو پیدا کیا۔ پیدائش 1 باب اس کی 1 آیت۔ یہی آسمان ہمارے سیارے زمین سے نظر آتا ہے، جس پر اجرام فلکی، سورج، چاند، ستارے، کہکشائیں اور دیگر سیارے پائے جاتے ہیں۔ اسی آسمان پر بارش کے بعد قوس قزح یعنی کہ رینبو دکھائی دیتی ہے، جو خالق خدا کے قدیم وعدے کی یاد دہانی ہے کہ اب وہ پانی سے دنیا کو تباہ نہیں کرے گا۔ دوسرے آسمان سے نیچے گرائے جانے کے بعد اب اسی پہلے آسمان پر ابلیس اور اس کے باغی فرشتوں کا ڈیرا ہے، کیونکہ پولس رسول نے افسس کے ایمانداروں کو اپنے خط میں لکھا کہ ہمیں خون اور گوشت سے کشتی نہیں کرنا ہے، بلکہ شرارت کی ان روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں ہیں۔ افسیوں 6 باب اس کی 12ویں آیت۔ مگر جب ہم مسیح خداوند اپنے کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ وہ اپنی دوسری آمد میں زمین پر واپس آئے گا، تو اس وقت اس پہلے آسمان پر سے ابلیس اور اس کے فرشتوں کو نیچے گرا دیا جائے گا۔ مکاشفہ کی کتاب 12واں باب اس کی 17ویں آیت سے اس کی 7ویں آیت سے لے کر 12ویں آیت تک۔ اور جب مسیح خداوند کی 1000 سالہ بادشاہی شروع ہوگی تو ابلیس کو باندھ کر 1000 برس کے لیے اتھا گڑھے میں بند کر دیا جائے گا۔ مکاشفہ کی کتاب 20واں باب اس کی پہلی 3 آیت۔ یاد رکھیں کہ مسیح یسوع کی زمین پر 1000 سالہ بادشاہت کے بعد آخری عدالت ہوگی، جب ابلیس اس کے فرشتوں اور بے ایمانوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آگ اور گندک کی جھیل میں ڈال دیا جائے گا۔ متی کی انجیل 25واں باب اس کی 41ویں آیت۔ ہم دیکھ سکتے ہیں اس کے ساتھ مکاشفہ 20واں باب اس کی 7ویں آیت سے لے کر 15ویں آیت تک۔ مگر اس کے بعد خالق خدا کے وعدے کے موافق صرف ایک نیا آسمان اور نئی زمین ہوگی جن میں راست بازی بسے گی۔ پطرس کا دوسرا خط 3 باب اس کی 13ویں آیت۔ خدا ہمیں اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے، آمین۔